निमोनिक्स क्या होते हैं? निमोनिक्स होते हैं निमोनिक्स होते हैं ऐसे वर्ड जो कि मतलब साउंड्स पे हों, और जिसका मतलब जैसे अगर फॉर एग्जांपल एडिशन है, कोई ऑपरेशन अब परफॉर्म करना है एडिशन का, तो उसके लिए वर्ड लिखा जाता था ऐड। सब्ट्रैक्शन करनी है तो उसके लिए वर्ड लिखा जाता था सब, और डिवीजन करनी है तो उसमें वर्ड लिखा जाता था। यानी उसमें 60 to 70% मशीन लैंग्वेज, और उसका जो बाकी पोर्शन है वो असेंबली लैंग्वेज में निमोनिक्स यूज़ होते थे। तो ये इसमें कुछ इंग्लिश लाइक वर्ड्स का यूज़ स्टार्ट हो गया, जिसकी वजह से असेंबली लैंग्वेज कुछ मशीन लैंग्वेज के मुकाबले में आसान हो गई। लेकिन ये फिर भी नियर टू मशीन लैंग्वेज है, नियर टू कंप्यूटर हार्डवेयर है। लो लेवल लैंग्वेजेस भी सारी जितनी भी हैं वो नियर टू कंप्यूटर हार्डवेयर होती हैं, यानी कंप्यूटर हार्डवेयर के ज़्यादा करीब होती हैं। उसके लिए कोई ख़ास दरमियान में कोई और रास्ते की ज़रूरत नहीं पेश आती। लेकिन मशीन लैंग्वेज चूँकि प्योर मशीन लैंग्वेज कंप्यूटर की अपनी लैंग्वेज है, इसीलिए इसमें कोई ट्रांसलेटर वगैरह यूज़ नहीं होता था। असेंबली लैंग्वेज की बात करें तो दरमियान में एक मिडल यूज़ होता था जो कि निमोनिक्स को ट्रांसलेट करता था मशीन लैंग्वेज में, जिसको कहते हैं असेंबलर। उसको आगे हम देखेंगे। यानी असेंबली लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है मशीन लैंग्वेज में। ट्रांसलेशन की इसमें फिर भी ज़रूरत पड़ती थी। ट्रांसलेटर क्या है इसके बारे में डिटेल से मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन पहले लैंग्वेजेस की टाइप्स में देख लेते हैं। लो लैंग्वेजेस हो गई हमारी, ठीक है, यानी निमोनिक्स का भी हमने पढ़ लिया, लो लेवल लैंग्वेज का भी पढ़ लिया। अब हम बात करते हैं हाई लेवल लैंग्वेजेस की। अब हम किसकी बात करते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज की। तो हाई लेवल लैंग्वेज में पहले मैं इसको इरेज कर दूं ताकि आपके लिए आसानी हो जाए, ठीक है। अब हम बात करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज की, और इसकी टाइप्स की बात करते हैं। हाई लेवल लो लेवल लैंग्वेज क्लियर हो गया? अगर कोई क्लियर हो गया तो, अगर नहीं क्लियर हुआ, कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके क्वेश्चन आप कर सकते हो, या गूगल क्लासरूम के थ्रू वहाँ पे आप क्वेश्चन पुट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज की। हाई लेवल लैंग्वेज क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज है ऐसी लैंग्वेज जो को ह्यूमन बीइंग की लैंग्वेज के करीब हो, यानी उसके लफ्ज़ से मिल के बनी हो, उसके अल्फाज से मिल के बनी हो, और मशीन लैंग्वेज के लिए और मशीन लैंग्वेज से फॉर हो, फॉर फ्रॉम मशीन लैंग्वेज एंड नियर टू ह्यूमन लैंग्वेज। जैसे ह्यूमन लैंग्वेज क्या है? इंग्लिश है। और इंग्लिश ही क्यों है? क्योंकि लैंग्वेज जो बनाई है वो सबसे पहले अंग्रेज़ों ने बनाई है, इंग्लिश पीपल्स ने बनाई है, इसलिए उन्होंने अपनी लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो हाई लेवल लैंग्वेज की बात करते हैं। इसके लिए दरमियान में स्पेशल सॉफ्टवेयर चाहिए होते हैं जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करते हैं लो लेवल लैंग्वेज में, यानी मशीन लैंग्वेज में। और ये इंसानों के लिए तो सीखना आसान है, लेकिन मशीन इसको उतना जल्दी अंडरस्टैंड नहीं करती। उसके लिए ट्रांसलेटर की ज़रूरत होगी। ट्रांसलेटर की क्यों ज़रूरत पेश आती है? फॉर एग्ज़ाम्पल हम लोग मुझे उर्दू आती है, इंग्लिश नहीं आती, और एक ऐसा बंदा है जिसको इंग्लिश आती है, उर्दू नहीं आती, और दरमियान में एक वो बंदा है जिसको इंग्लिश भी आती है और उर्दू भी आती है। अब मुझे कम्युनिकेट करना है इंग्लिश मतलब जो पर्सन है उससे, तो इंग्लिश पर्सन से कम्युनिकेट करने के लिए मैं कैसे उसको, या तो ये है कि मैं इशारों से, और बहुत सारी चीज़ें मैं इशारों से तो उसको नहीं समझा सकती, ना वो मुझे उस तरह से आंसर कर सकता है। तो दरमियान में ऐसे बंदे को जिसको दोनों लैंग्वेज आती हैं, उसको इंग्लिश भी आती है, उसको उर्दू भी आती है, मैं उर्दू में उसको बताऊँगी, वो उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करके इंग्लिश वाले बंदे को बताएगा, और इंग्लिश वाला बंदा जो जवाब देगा वो ट्रांसलेट करके मुझे उर्दू में बताएगा, ठीक है। तो यानी इसी तरह कंप्यूटर लैंग्वेज का भी वही है कि अगर ऐसे पर्सन जिसको हाई लेवल लैंग्वेज आती है लेकिन मशीन लैंग्वेज नहीं आती, तो दरमियान में वो सॉफ्टवेयर ऐसा रखेंगे जो कि हमारी लैंग्वेज को, यानी इंग्लिश लाइक वर्ड्स को हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करें मशीन लैंग्वेज में। उसको वो ट्रांसलेटर कहते हैं उस सॉफ्टवेयर को। और हाई लेवल लैंग्वेजेस क्या होती हैं, कौन सी होती हैं? जो नियर टू
انگلش لائک ورڈز پہ مشتمل ہوتی ہیں اور نیئر ٹو ہیومن لینگویج ہوتی ہیں، انسان کی لینگویج سے ملتی جلتی ہوتی ہیں، اسی کے الفاظ پہ مشتمل ہوتی ہیں، اور اس کو سیکھنا بھی آسان ہے، اس میں موڈیفائی بھی کرنا آسان ہے، اس میں ایرر بھی ڈیبگ کرنا آسان ہے۔ اس کے لیے پلیٹ فارم انڈیپینڈنٹ کیا ہوتا ہے کہ ایک پروگرام میں نے لکھا آپریٹنگ سسٹم یونکس کے لیے، اور اس کے لیے مجھے علیحدہ سے دوسرا پروگرام لکھنے کی ضرورت، اگر مشین لینگویج میں وہ لکھوں گی کیونکہ مشین ڈیفرنٹ ہوگی، اور مطلب مشین اگر پروسیسر چینج ہوگا مشین ڈیفرنٹ ہوگی، ہر پروسیسر کے لیے مجھے سیپریٹ سے لینگویج لکھنی، اس کا پروگرام لکھنا پڑے گا، جبکہ ہائی لیول لینگویج میں ہیں وہی پروگرام میں یونکس پہ بھی چلا سکتی ہوں، لائنکس پہ بھی چلا سکتی ہوں، میک پہ بھی چلا سکتی ہوں، اس کے علاوہ ونڈوز وغیرہ پہ بھی چلا سکتی ہوں۔ تو ہائی لیول لینگویج کا یہ آسانی ہے کہ اس کے لیے پلیٹ فارم کی ضرورت نہیں ہے، یعنی پلیٹ فارم ڈیپینڈنسی نہیں ہے، پلیٹ فارم انڈیپینڈنٹ ہے، ایک پروگرام آپ مختلف مشین پہ چلا سکتے ہو، جبکہ مشین لینگویج میں آپ کو ہر لینگویج کے لیے اس کے آرکیٹیکچر کے مطابق پروگرام لکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، موڈیفائی کرنا بھی آسان ہے، لرن کرنا بھی آسان ہے، سیٹ آف انسٹرکشن دینا بھی آسان ہے، انگلش لائک ورڈز پہ مشتمل ہوتی ہے، پلس یہ ہے کہ پلیٹ فارم انڈیپینڈنٹ ہوتی ہے۔ تو اس کے یہ بینیفٹ ہیں، آپ نے چیپٹر نمبر 8 کے پہلے 2-3 پیجز کو آپ نے ریڈ کرنا ہے، اور اس میں بینیفٹ دیکھنا ہے کہ لو لیول لینگویج کے کیا فائدے ہیں اور ہائی لیول لینگویج کے کیا فائدے ہیں، اور دونوں میں ڈفرینس کیا ہے۔ لو لیول لینگویج کی ایگزامپلز میں نے آپ کو بتا دی ہیں کیا کیا ہیں، مشین لینگویج ہے اور اسمبلی لینگویج ہے۔ ہائی لیول لینگویج کی ایگزامپلز کیا ہیں؟ ہائی لیول لینگویجز کی ایگزامپل میں سٹارٹ کرتی ہوں میڈیم لیول لینگویج سے، یعنی کہ سی لینگویج کو میڈیم لیول لینگویج بھی بولا جاتا ہے، کیونکہ یہ تو بہت زیادہ مطلب ایک تو بہت زیادہ آسان بھی نہیں ہے، بہت زیادہ انگلش لائک، اور بہت زیادہ مشین مطلب اس کے لیے آپ سسٹم سافٹ ویئر سی لینگویج میں لکھے جا سکتے ہیں، یعنی یہ کچھ تھوڑی جو آج کل کی ہائی لیول لینگویج ہیں ان کے مقابلے میں نیئر ٹو ہارڈ ویئر زیادہ ہے، اور اس کے لیے اسٹرکٹ اس کا سینٹیکس ہے، یعنی سینٹیکس آپ کو کمپلیٹلی فالو کرنا پڑتا ہے، بڑے کچھ کیپٹل اسمال لیٹر اس کا سب کا خیال کرنا پڑتا ہے، سی سینسٹیو ہے، یعنی اس کو میڈیم لیول لینگویج کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، اب نیکسٹ بات کرتے ہیں، سی لینگویج ہو گیا، سی لینگویج یعنی مڈل لیول لینگویج ہے، اور ہم جو پڑھیں گے وہ سی لیول لینگویج پڑھیں گے۔ فردر ہائی لیول لینگویجز کی مزید ٹائپس جو ہیں وہ میں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں بتاؤں گی، اور سی کے ایڈوانٹیج اور ڈس ایڈوانٹیج بھی بتاؤں گی۔ آپ لوگوں نے پہلے 2 پیجز جو ہیں پروگرام لینگویج کیا ہے، پروگرامنگ لینگویج کیا ہے، ٹائپس آف پروگرامنگ لینگویج، لو لیول لینگویج کمپلیٹ، اور لو لیول لینگویج میں مشین لینگویج کیا ہے، مشین لینگویج کی ڈیفینیشن، اس کے بینیفٹس۔ سیکنڈ اسمبلی لینگویج کیا ہے، اس میں نیمونکس کیا ہیں، اسمبلی لینگویج کے لیے اسمبلر کیا ہے، اسمبلر کی کس لیے ضرورت پیش آتی ہے، ہائی لیول لینگویج کی ڈیفینیشن، اور ہائی لیول لینگویج میں سی لینگویج کو آپ لوگوں نے ریڈ کر کے آنا ہے۔ میں آپ لوگوں کو کویسچن جو ہے وہ گوگل کلاس روم میں پٹ کر دوں گی، اسائنمنٹ پٹ کر دوں گی، آپ لوگوں نے وہیں پہ ہی آنسر اس کے کرنے ہوں گے، اور آپ لوگوں نے اپنا پیج سبسکرائب بھی کرنا ہے، یوٹیوب چینل والا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کرنا ہے، اور آپ لوگوں کو جو میتھڈ میں نے گوگل کلاس روم میں جوائن کرنے کا بتایا ہے وہ بھی آپ لوگ جلد سے جلد کمپلیٹ کرو، تاکہ ہمارا گوگل کلاس روم سے ہی باقاعدہ میں آپ لوگوں کو لیکچر دینا سٹارٹ کروں۔ تھینک یو۔